हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला की असैसिनेशन कैसे हुई? मदीना के अंदर कुछ लोग थे जो कि रोमन थे, पर्शियन थे और ज्यूज थे। जफीना जो था ये रोमन था, ये भी एक जंगी कैदी बन गया, फिर वह मुसलमान बन के रह रहा था। इस तरह एक सबा था, हाँ अब्दुल्ला और सबा का बेटा था, जो जिसका बाद में करेक्टर आता है हज़रत अली रज़ियल्लाहु के पोर्शन में, हम उसको डिस्कस करेंगे। ये ज्यूज़ थे, ये भी ज़ाहरी तौर पे मुसलमान हो गए थे, लेकिन सबा उस वक्त ज्यू था। और एक जो हरमुज़ान था, गालिबन हरमुज़ान ही उसका नाम है अगर मैं उसको मिक्स नहीं करा था, और साथ में ये अबू लूलू फिरोज, ये एक ग़ुलाम था, जंगी कैदी था, फिर वहाँ पर ये मदीना में रहता था। अब ये ऐसे लोग थे जो अपेरेंटली तो मुसलमान थे, लेकिन उनके दिल का क्या हाल था अल्लाह ताला बेहतर जानता है। अब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला के पास अबू लूलू आया और उसने कहा कि जो मेरा मास्टर है, मालिक है, वो मुझसे पैसे ज़्यादा लेता है। तो इन्होंने उससे पूछा कि तुम क्या क्या काम करते हो, तो उसने तीन चार काम बताए। तो आपने कहा कि ये ठीक है, इतने पैसे वो आपसे ले रहा है तो इट्स ओके। तो इस पर अबू लूलू ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला को ये कहा कि मैं तो तुम्हें बड़ा इंसाफ पसंद समझ के आया था, लेकिन मुझे तो इंसाफ नहीं मिला। तो ये एक तरह का टॉन्ट करके वो वापस चला गया। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला के दिल में ये चीज़ आई कि अगर ये इसको समझता कि मैंने इसे नाइंसाफ़ी की है, तो वो फ़ैसला तो मैंने ठीक किया, मैं और किसी तरीके से इसको कंपनसेट कर देता। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन आपको आ जाता है ना एग्ज़ाम में, वो ये है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला को जो असैसिनेट किया गया, इट वाज ड्यू टू हिज हार्श एटीट्यूड। अब इसका आंसर यस आर नो, इन दोनों में से जो भी आप लिखेंगे आपको जस्टिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। अकॉर्डिंग टू मी उनके हार्श एटीट्यूड की वजह से ये नहीं हुआ है कि उन्होंने अगर रिफ्यूज़ किया अबू लूलू फिरोज़ को कि जो कुछ आप पे कर रहे हैं दैट इज़ जस्टिफाइड, तो उसके बाद उनका हार्श एटीट्यूड नहीं था, फिर भी उनका सॉफ्ट हार्टेड वो इस तरह थे कि उन्होंने सोचा कि मैं अबू लूलू को कंपनसेट करूं, और वो कैसे करूं, उसके लिए वो अबू लूलू के पास गए, उनको बुलवाया, उन्होंने उनको उन्होंने कहा कि तुम ऐसे करो, तुम्हें और काम भी आते हैं, तुम एक चक्की बना दो, ग्राइंडर बनाओ, और वो ग्राइंडर बना के मुझे दो, मैं उससे मदीना के यतीमों का आटा वगैरह पिसवाऊंगा और उससे कुछ इनकम मैं आपको दिया करूंगा। मैं ऐसी चक्की बनाऊंगा कि क़यामत तक लोग याद रखेंगे। इट मीन्स कि अबू लूलू की इंटेंशन ये थी कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला को असैसिनेट करना। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने जब ये बात सुनी तो आपने अपने साथियों से कहा कि ये मुझे थ्रेट कर रहा है, ये मुझे कत्ल की धमकी दे रहा है। तो आपके साथियों ने कहा कि इसको पकड़ लेते हैं। तो आपने कहा कि मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है, यानी आप खलीफा वक्त हैं, आपको पता भी है कि ये बंदे के इंटेंशन गलत है, लेकिन आपने उस पर कोई ऐसा काम नहीं किया कि जो खिलाफ़ कानून हो, इस शक की बुनियाद पर कुछ नहीं कर रहे, लेकिन बता रहे हैं कि ये इसकी इंटेंशन ये मुझे लग रही। अब ये बात यहाँ पे होगी, उसके चंद दिन बाद विद इन फ्यू डेज हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला को अबू लूलू ने असैसिनेट कर दिया। अब यहाँ पर हम जब इसको एनालिसिस करते हैं कि क्या अबू लूलू ने इस वजह से किया ये कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने उसको कंपनसेशन नहीं दी थी, ये बात तो नहीं बनती। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला तो उसको कंपनसेट करने के लिए स्टेप फॉरवर्ड हुए हैं कि और काम भी दे देते हैं तुम्हें और इसके अगेंस्ट आपको पे भी करेंगे। असल बात यह है कि चूंकि वो एक सुपर पावर का रेजिडेंट था, वहाँ से वो जंगी कैदी बन के आया, वॉर प्रिजनर के तौर पे वहाँ आया, उसको इसी तरह जफीना जो रोमन था और हरमुज़ान जो पर्शियन था, ये सब लोग वो थे जो सुपर पावर्स से बिलोंग करते थे। अब उनकी आंखों के सामने उनकी सुपर पावर्स ख़त्म हो चुकी थी
اور ان کو ختم کرنے والے کون تھے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ تھے. اب وہ مدینہ کے اندر ان لوگوں کی ڈسپوزل پہ تھے, اگرچہ وہ مسلمان بن کے رہ رہے تھے, لیکن انہیں پتا تھا کہ ہم تو اتنی بڑی وہ پاورز سے ہمارا تعلق تھا اور آج ہمارا یہ حال ہے. تو بیسیکلی ان کے دل میں یہ بات تھی کہ یہ وہ شخص ہے جو ہماری طاقت کو ختم کرنے والا ہے. تو یہ ان تین لوگوں کا بیسیکلی پلان تھا. اب وہ چیز کیسے سامنے آئی کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بیٹے عبید اللہ بن عمر, یہ اپنے باپ کے قتل ہونے سے ایک آدھ دن پہلے گلی بازار میں سے گزر رہے تھے. وہاں پر ابو لولو, جفینہ اور وہ جو تیسرا پرشین تھا وہ کھڑے تھے, آپس میں باتیں کر رہے تھے. جب یہ وہاں سے گزرے ہیں تو انہوں نے آہستہ آواز کر لی, اور وہ جو ایک ڈیوائس تھا جس کو بھالا یا وہ کہتے ہیں قتل کرنے کے لیے جو یوز کیا تھا, اس کو بک میں کیا لکھا ہوا ہے؟ ڈیگر. وہ اس کے پاس تھا, ابو لولو کے پاس, اور وہ نیچے گر گیا. جیسے ہوتا نا کہ آپ کا سیکرٹ کوئی اور سن رہا ہے تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں. تو وہ جو ڈسکشن ہو رہی تھی ان تینوں کی آپس میں, جب وہ عبید اللہ بن عمر وہاں سے گزرے, انہوں نے سلام دعا کی, تو وہ ڈیگر جو تھا وہ نیچے گر گیا. انہوں نے اس کو دیکھ لیا لیکن وہ گزر گئے, کیونکہ یہ کلچر تھا کہ لوگ ایسی چیزیں اپنے پاس رکھتے تھے. تو جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے اور وہ ڈیگر پکڑا گیا, تو عبید اللہ بن عمر نے دیکھا کہ یہ تو وہی ہے جو میں نے ایک دن پہلے ان کے پاس سے گرتے ہوئے دیکھا ہے. تو اب عبید اللہ عمر کو یہ یقین ہو گیا کہ یہ ان تینوں کا کیا ہوا کام ہے. جفینہ جو رومن تھا, اور ہرمزان غالباً جو پرشین کمانڈر تھا جو وہاں پر گرفتار ہو کے آیا تھا, اور یہ ابو لولو, یہ ان تین کا پلان ہے. اب یہ چیز آپ کی بک میں نہیں لکھی ہوئی. اب یہاں سے یہ چیز اسٹیبلش ہو جاتی ہے کہ یہ صرف اس لیے نہیں تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کوئی ہارش ایٹیٹیوڈ انہوں نے دکھایا ابو لولو کو تو اس نے آپ کو قتل کر دیا. یہ پورا پلان تھا, دو سپر پاورز ان کے لوگوں کا یہ ایک کہہ لیں کہ گرج تھا کہ ہم ان کے ہاتھوں آج لیلو خار ہوئے ہیں, ہماری پاورز ختم ہوئی ہیں. تو اب یہاں پہ ایک اگلی بات جس کا تعلق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ حضرت عثمان سے بھی جا بنتا ہے, یہاں پہ یہ چیز اسٹیبلش ہوگی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کے اصل جو موٹیویشن تھیں وہ کیا تھیں, موٹیوز کیا تھے. اب عبید اللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے یہ بات بتا دی کہ یہ میں نے ان لوگوں کو بھی اس کے پاس کھڑے دیکھا ہے. اب عبید اللہ بن عمر نے جب دو چار دن انتظار کیا, تو اس کے بعد عبید اللہ بن عمر نے ابو لولو کو قتل کر دیا. اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بعد چونکہ خلیفہ بن چکے تھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو عبید اللہ بن عمر نے ان کو قتل کر دیا تھا. اب یہ کیس عبید اللہ بن عمر پہ چل پڑا, اور ان پر یہ کیس چلنے کے بعد ان کو سزائے موت سنا دی گئی. آمد کی اسلام کا جسٹس کا نظام دیکھیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے, ان کے بیٹے نے جو دیکھ لیا تھا, آئی وٹنس تھے, اب ان دنوں میں ان سے صبر نہیں ہوا, انہوں نے اپنے باپ کے قاتل کو قتل کیا, اور اسلامک سٹیٹ کے اندر عمر کے بیٹے پر کیس چلا اور یہ اسٹیبلش کیا گیا کہ ان کو قتل کیا جائے. پھر یہ تھا کہ ان کو جو خون بہا ہوتا ہے وہ یہ پے کر دیں. اب حضرت عمر کے بیٹے کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ خون بہا پے کر دے, خلیفہ کا بیٹا ہے. تو پھر یہ ہوا کہ خون بہا تو اس کو پے کیا جاتا ہے جس کے کوئی وارث ہوں, کہ جو مرا ہے اس کا تو کوئی وارث یہاں پہ ہے نہیں, وہ تو پرشین ہے. تو یہ ہے کہ وہ کسی اور کو پے کریں, اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر حضرت عمر کے بیٹے کا خون بہا پے کیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا فیصلہ یہ تھا کہ قتل کا بدلہ قتل, اور جو باقی اس جسٹس جن کے ہاتھ میں تھا ان کا یہ تھا کہ یہ آپشن بھی تو قرآن نے دیا نا کہ خون بہا دے دیا جائے, تو وہ کر لیں. تو پھر خون بہا پہ جب بات آئی تو ان کے پاس پیسے نہیں تھے, پھر ان کی پیمنٹ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کی. تو یہاں سے ایک چیز یہ بھی سامنے آتی ہے کہ کوئی پرسن
स्टेट के अफेयर्स को अपने हाथ में नहीं ले सकता, खा वो उमर का बेटा ही क्यों ना हो, और शहीद अगर अगरचे हजरत उमर ही क्यों ना हो चुके हों, फिर भी जो प्रॉपर सिस्टम होगा इस्लामिक गवर्नमेंट के अंदर, जुडिशरी के अंदर, उसी प्रोसीजर को फॉलो किया जाएगा, वही उनको सजा देंगे, वही सारा काम करेंगे।